जनाब जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेजबान अदनान हैदर और हमारे साथ हैं नुसरत साहब। नुसरत साहब, आप पहले दिन से 8 फरवरी के इलेक्शन से लेके मुसलसल ये कहते चले आ रहे हैं, ऑफ कोर्स उस दिन हम ट्रांसमिशन में एक साथ थे, कि पीटीआई को वोट पड़ा, निकला उसका वोटर, उसको वोट पड़ा। और फिर आपने मखसूस नशिस्तों के मामले पे बड़ा सख्त, मेरी नजर में तो वो सख्त जुमला था कि जब उनको मखसूस नशिस्तें ना मिली, पीटीआई के हमायत याफ्ता जो आजाद उम्मीदवार जीत के आए थे, नो डाउट वो आज भी, आप बिल्कुल सही कहते हैं, पार्लियामेंट की, नेशनल असेंबली की सबसे बड़ी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है, फाइन। बट वो जो मखसूस नशिस्तों का मामला था वो उनको ना मिल सकी, फिर वो नशिस्तें दूसरी जमातों को मिली, जिसपे आपने कहा वो क्या वंडी के छोले, मेरी नजर में वो सख्त जुमला था, जो कि मैं ऑफ कोर्स आई डोंट एंडोर्स दैट। बट आपने कहा जी कॉमन सेंस है कि पीटीआई को मिलना चाहिए, फाइन, कॉमन सेंस है, लेकिन इस मुल्क में जिसमें हम रहते हैं, ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है जो आइन और कानून का ताबे है ना, आइन और कानून का मतलब, अच्छा, आइन और कानून हमेशा कॉमन सेंस से बालातर होती है। आज मैं इतने जोश और जज्बात इसलिए, आइन और कानून कॉमन सेंस से बालातर होता है, और ऑफ कोर्स उसको आप भी मानते हैं, आम इंसानों के लिए नहीं बनता, आम इंसानों के लिए बनता है। अच्छा। और जब बात कानून की आएगी तो कानून बालातर होगा। आज असल में मैंने देखी वो प्रोसीडिंग, तो इसलिए मैं जरा जज्बाती हुआ हूँ, क्योंकि मैंने जो रिमार्क्स सुने ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के एंड पूरे बेंच के भी मैं कहूँगा, तो वो बार बार कानून की बात कर रहे थे, आइन का हवाला दे रहे थे। और मुझे अफसोस हुआ कि जो वकला थे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से या पीटीआई की जानिब से, वो आइनी जवाब पेश करने में नाकाम रहे। ये मेरी फीलिंग है, बिकॉज मैं स्टूडेंट हूँ लॉ का, और जब मैं प्रोसीडिंग सुनता हूँ तो अंदर का वकील जोश मारता, तो मैं उस एंगल से सोचता हूँ कि कानूनी नुक्ता नजर से क्या गुफ्तगू हो रही है। तो जो आप बार बार कॉमन सेंस की बात कर रही हैं, यस, कॉमन सेंस का हवाला तो वहां भी दिया जा रहा था आपको, आपकी तरह, बट आइन और कानून क्या कहता है उस बारे में वकला सेटिस्फाई नहीं कर सके। आप मुझसे पहले एक वादा करें सर, अगर आपने आज मेरे ऊपर और नाजरीन के ऊपर ये एहसान किया है कि बजाय सोने के आपने यानी कि गौर से देखा सुप्रीम कोर्ट की समाअत को, अगरचे घर में ही बैठकर वहां जाए बगैर, लेकिन तवज्जो से सुना, आई अप्रिशिएट दैट। अब आप जो आपके अंदर का वकील जोश मार रहा है, आप कहीं आज का पूरा प्रोग्राम दलाइल की नजर तो नहीं कर देंगे? कोशिश करूंगा कि मैं ना करूं, क्योंकि आप मुझे मेहरबानी करेंगे ऐसा ना करें। अच्छा ठीक। मैं इसलिए आपसे दरख्वास्त कर रहा हूं कि मैं एट द आउटसेट आपकी इस बात को तस्लीम करने को मजबूर हूं कि इस बेंच में वो ऑनरेबल जजेस हजरात सर जिनके रिमार्क्स से या सवालात से ये तासुर महसूस होता है या तासुर मिलता है, प्लीज आई एम नॉट इम्प्लाइंग एनीथिंग एट ऑल, ये बात, क्योंकि हम लोग एक बात भूल जाते हैं। मुझे अब बहुत सारे लोग कह रहे हैं शोएब साहब आप बहुत एहतियात से काम लेते हैं, उनको समझा के मर जाता हूँ कि भाई हम मेन स्ट्रीम मीडिया पे बात करते हैं और ये पेमरा के कवानीन का पाबंद है। वो जुमला ठीक कर देना, जहां अंधी अकीदत और नफरत नहीं चल सकती, खत्म होगी बात, सीधी बात है ना। अच्छा, अब मैंने ये महसूस किया कि वो ऑनरेबल जजेस जो ये महसूस करते हैं कि जी शायद पीटीआई से बल्ले का निशान नहीं लेना चाहिए था, शायद ये ज्यादती हुई, और अब उनको मखसूस नशिस्तों के हवाले से कॉम्पनसेट किसी तरह करना चाहिए, शायद बार ठीक है, वो भी बार बार ये कहते रहे 3-4 किस्म के वाज़ेह सवालात कि भाई आप जब बल्ले के बगैर भी मुख्तलिफ इंतखाबी निशानात के तहत मुंतखब होकर आ गए थे इतनी बड़ी तादाद में, और उस इतनी बड़ी तादाद में मुंतखब होने के बाद भी आपने अपने आप को आजाद कहलवाना जरूरी ना समझा, आप वो हवाला दे, आप बजिद रहे कि आप जहाँ एक ऑनरेबल जज ने कहा कि पीटीआई ने खुदकशी की, जी वही ना, आप पीटीआई हैं और आपका कायद अडयाला जेल का रिहायशी है, तो भाई साहब आपने बतौर पीटीआई क्यों नहीं अपने लिए वो तकाजा किया? तो बढ़ाया वेरी इंपॉर्टेंट, ये एक अहम सवाल, उसका कोई जवाब मैंने तो लॉ नहीं पढ़ा, लेकिन मुझे बतौर सहाफी
کوئی یہاں ایک فائدہ ہے نا آپ سے بات کرنے کا. مجھے آپ قانونی جواب نہ دیں, جہاں وہاں تو وکیل کو قانونی جواب دینا, آپ ایک سیاسی کو جواب دے دیں. سیاسی صحافی تو ہے نا آپ, تو سیاسی وجہ کیا تھی کہ پی ٹی آئی کو اپنا, آج جہاں عدالت کہہ رہی کہ آپ نے قتل کیا, اپنا وجہ سیاسی آپ بتا دیں. بابا میرا اپنا یہ خیال ہے کہ جب ایک باقاعدہ آرگنائز قسم کی جماعت موجود نہ ہو, سر پہ سائی موجود نہ ہو, انگریزی کا محاورہ ہے when the cat is away, جب بلی نہ ہو تو then you know لوگ عیاشی کرتے ہیں, وہ جس کو کھاتی ہے ان کو. قائد کی براہ راست رہنمائی بھی ہو تو یہاں پہ بہت زیادہ قانونی غور و خوض کی ضرورت تھی. یہاں یہ ہوا کہ جنہیں لائے گلی ادھر نال ٹر جلی, تو کسی نے کہا ارے آپ یہ کرو کہ ایسا کرو کہ مدغم کر لیتے ہیں سنی. اب وہ مسئلہ اس میں یہ ہے کہ آنریبل ججز یہ بھی پوچھ رہے ہیں کہ صاحب جس جماعت میں آپ مدغم ہوئے ہیں اس کے تو قائد نے بذات خود جو ہے انڈیپینڈنٹ, یعنی اس نے تو وہ جو ان کی جماعت کو باقاعدہ انتخابی نشان الاٹ ہے اس کے تحت تو انہوں نے الیکشن نہیں لڑا. سو بطور صحافی آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پی ٹی آئی سے یہ سیاسی غلطی ہوئی جس پر آج بینچ کو کہنا پڑا کہ آپ نے اپنا قتل خود کیا؟ یار بابا وہ تو انہوں نے کہہ دیا, لیکن اب سوال یہ ہے پھر اگین ہمیں بھائی بہت یوں یعنی پورے سرات پر چلنے والی بات ہے کہ اس سب کا اب نتیجہ کیا نکلے گا یا کیا نکل سکتا ہے. آج میں نے جو سنا ہے تو مجھے یہ محسوس ہوا, میں دوبارہ آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ ایک دو ایسے آنریبل ججز جو اپیرنٹلی یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہاں یار پی ٹی آئی کو لوگوں نے ووٹ دیا اور ان کو ان کی مناسبت سے مخصوص نشستیں ملنی چاہیے, وہ بھی کوئی ایسی شق قانون نہیں ڈھونڈ پا رہے جس کے ذریعے وہ اس کو پرووائڈ کرے, ریلیف دینا جس کو جو ہوتا ہے نا. بھائی کیا جی آنریبل بینچ نے تو یہ کہا نا کہ قانون میں ہے کہ مخصوص نشستیں آزاد کو نہیں ملیں گی. حتیٰ کہ وکیل صاحب جو فیصل صدیقی صاحب تھے ان پر جب بار بار اس کے بارے میں گفتگو ہو رہی تھی تو انہوں نے عدالت کو کہا کہ جی آپ کو یعنی کہ تخلیقی یعنی کوئی آپ امیجنیٹو ٹائپ کا سلوشن نکال لیں. اچھا اب امیجنیٹو سلوشن اگر فرض کریں سپریم کرے گا تو بہت سارے لوگ یہ الزام لگا سکتے ہیں کہ صاحب آپ نے تو آئین لکھنا شروع کر دیا, جیسے وہ یاد ہے نا تمہیں وہ پنجاب کے حوالے سے الزامات لگے. ہاں ٹھیک ہے بندیال کوٹ کے اوپر. ہاں ٹھیک ہے. اب مصیبت وہی ہے نا کہ سیاسی مسئلہ جو ہے جب آپ عدالت کے روبرو رکھ دیں گے اور خاص طور پر ایسے ماحول میں جہاں پہ اتنی تقسیم ہے کہ لوگ ایک دوسرے سے بات کرنے کے روادار نہیں ہیں, تو اب بہت سارے لوگ تم چلے جاؤ ہم لوگ اس پہ کہیں یا نہ کہیں, جو کہیں گے کہ یار یہ لوگ تو اپنا چمچے ہیں, یہ تو یعنی سرٹیفائیڈ غلام ہیں, ان کو بولنے کی اجازت ہے, جتنا بیچارے بول سکتے ہیں بولتے ہیں, تنخواہ لیتے ہیں, مٹائی لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں, حق اور سچ تو انہیں نصیب نہیں ہوا بولنا. یہ ہے عام لوگوں کی ہمارے بارے میں رائے. سوشل میڈیا پہ سر عام یہ باتیں ہوتی ہیں. بھائی صاحب آپ اس کو پسند کریں نہ کریں, یہ ہمارا ڈھیٹ پن ہے کہ ہم اس کے باوجود کہتے ہیں کہ نہیں بھائی ہمیں تو اپنی بات کرنی ہے کچھ نہ کچھ اور اس کا راستہ نکالنا. ٹھیک ہے, میں جو بات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ بالآخر یہ تمام قضیہ جو ہے عدالت یہ بھی تو کہہ سکتی ہے کہ یار آپ ہمارے پاس کیا لینے آئے ہیں, پٹیشن لے کے گئے, آپ کی پارلیمان ہے. آپ کو یاد نہیں ہے ایک زمانے میں بڑا شور مچا تھا, ایک بہت بڑے ہمارے ہاں بڑے ماشاءاللہ متحرک آنریبل جج ہوا کرتے تھے, چیف جسٹس, وہ سیسیلین مافیا فیم والے آصف سعید کھوسا ہے اس قوم پہ والے, یاد ہے ان کے پاس آئی تھی پٹیشن, ان کے پاس وہ یار وہ ایکسٹینشن باجوہ صاحب کی, اس میں بھی آئین خاموش تھا تب. ہاں اچھا, انہوں نے جب دیکھا کہ آئین خاموش ہے تو اس وقت ان کو وہ نہ سیسیلین مافیا یاد آیا نہ بم یاد آیا, ان کے ہاتھ میں جو دستی بم آیا تھا انہوں نے اس کی پن کھولی اور پارلیمان پہ پھینک دی کہ بھی تم لوگ فیصلہ کرو. اور وہ اس ایکسٹینشن کی لعنت ملامت پارلیمنٹ پہ جاتی ہے, حالانکہ گیا معاملہ سپریم کورٹ میں تھا. وہی تو اب یہ ہے کہ اس سبا فرض کرو کہ اگر سپریم کورٹ آئین اور قانون سے دائیں بائیں ہو کر فیصل صدیقی صاحب کی خواہش پہ تخلیقی ہو جائے,
اور فیصل صاحب کی خواہش پہ اور تحریک انصاف کے چاہنے والوں کی خواہش پہ تخلیقی ہو جائے تو دوسرے لوگ کہیں گے کہ صاحب یہ تو بس ٹھیک ہے، لاڈلے کے لاڈلے ہی رہے نا جی. ہاں اچھا، اور اگر حکومت کو کہہ دیا جائے کہ جی یہ ٹھیک ہے، انہیں جو سیٹیں ملی ہیں وہ ٹھیک ہیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ پارلیمنٹ کو یہ معاملہ بھیج سکتی ہے؟ میں سمجھا نہیں. میں میرا خیال ہے یہی کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. اچھا، کیا خیال ہے؟ میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ اگر اس دوسری طرف آپ کو آلریڈی یار کچھ باتیں کھل کے کر لینی چاہیے نا. لوگ یہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ حکومت کے پاس اس لیے بانٹ دی گئی ہیں بالو کوڑیوں بنڈی دے چھولے کہ ارادہ بالآخر یہ ہے کہ آئین میں ترمیم کرنی ہے، اور آئین میں ترمیم کے لیے جو صفحے اول پہ جو لکھا گیا ہے اس کا فائدہ بھی جن کو پہنچانا مقصود ہے، میں تو ان کا نام یہاں نہیں لوں گا، لیکن میری اس بات کو ہر آدمی سمجھ جائے گا کہ میں کس جانب اشارہ کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. تو وہ یہ کہیں گے کہ بھائی صاحب نہ تو ہم اپنا کو فائدہ لینے کے چکر میں ہیں، نہ ہم کسی ایک فریق کی کو ناراض کرنا چاہتے ہیں، نہ دوسرے کو خوش کرنا چاہتے ہیں. بھائی صاحب آئین آپ نے بنایا تھا، آپ لوگوں نے، قانون آپ لوگ بناتے ہیں، یہ لیجئے آپ اپنے طور پر فیصلہ کیجئے کہ اس کا کیا کرنا ہے. اس سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ اتنی پروسیڈنگز کے بعد معاملہ پارلیمنٹ کو بھیج دیا. بھائی کہ نہیں راستہ نکل رہا نا، کہ ہمیں کوئی راستہ نہیں دکھا پا رہے ہمیں ہمارے آگے پلیڈ کرنے والے، یا کوئی اور راستہ نکالے یا کوئی اور پٹیشن لے کر آئے. لیکن قانون میں تو ہے نا کہ تناسب سے سیٹیں دے دی جائیں. بابا تو تناسب کے حوالے سے ہی بات آ رہی ہے نا. تو پھر اب تناسب تو جب ہونا کہ پی ٹی آئی ہیڈ گون دیئر ایز پولیٹیکل پارٹی. نہیں، وہ تو سنی اتحاد کونسل کی بات کر رہے ہیں. وہی تو کہہ رہے ہیں نا، کہتے ہیں اگر آپ سنی اتحاد کونسل میں مدغم ہو گئے ہیں تو پھر تحریک انصاف نام کی ایک جماعت ہے اب بھی موجود جس کے سربراہ ہیں گوہر خان صاحب، وہ کس حیثیت میں، وغیرہ وغیرہ. مقصد یہ کہ ایسا الجھا ہوا معاملہ، تو صاحب یہ الجھن آپ ہی نے لگائی ہے، تم ہی نے درد دیا ہے، تم ہی دبا دینا. آپس میں بیٹھ کر مسئلہ حل کر لیں. اس امکان کو آپ رد نہیں کر سکتے. نہیں کر سکتا، بٹ میرے خیال میں کورٹ کو یہ برڈن اور میں یہ بھی نہیں کہہ رہا یار دیکھو، کورٹ اگر برڈن لیتا ہے تو آپ نے پہلے ہی طے کر لیا ہے. ہم نے نہیں، آپ لوگوں سے یار میرے اور تمہاری بات آپ نہیں سوشل ہے. میڈیا کی بات کر رہے ہیں صاحب. سوشل میڈیا کوئی یہ تو نہیں نا کہ یعنی سرگوشیوں میں تو بات تب نہیں ہوتی نا. جاؤ کسی کے ساتھ تھڑے پہ بیٹھو، وہ یہ کہے گا جی انہوں نے آئینی ترمیم کرنی اور سب سے پہلے انہوں نے فلاں کو ایکسٹینشن دینی ہے 3 سال. یہ بات ہوتی ہے، یہ نہیں ہوتی ہے، بٹ وہ لینا نہیں چاہتے. وہ کیوں لے وہ؟ ارے یار میں عرض کر رہا ہوں کہ بالکل بے بنیاد بات، یعنی میرے بھی اپنے یعنی کھوپڑی میں یہ بات نہیں آتی، لیکن یہ بات جو ہے تو پھر وہ معاملہ ٹریبیونل والا بھی چل رہا ہے نا سر، اس پہ دیکھیں. اس کے ساتھ ٹریبیونل نہیں، اور ٹریبیونل میں ایک طرف دیکھو حکومت کی بے ثباتی کو ایسے نہیں ہے. آج جو کچھ انجم عقیل صاحب کے ساتھ ہوا ہے، دیکھیے الیکشن، اب یہ لوگ چلے گئے الیکشن ٹریبیونل میں، یعنی الیکشن کمیشن کے پاس. انہوں نے کہا جی آپ نے جو ٹریبیونل بنایا ہے وہ نظر بظاہر ہمیں انصاف نہیں دے رہا وغیرہ وغیرہ. انہوں نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو معطل کر دیا. ایک آرڈیننس بھی ایشو ہوا جس میں یہ ہے کہ جی غیر حاضر یعنی نان سروس ججز بھی، ریٹائرڈ ججز جو ہیں وہ ریٹائرڈ، ٹھیک ہے نا. اب آج انجم عقیل جو اسلام آباد سے بقول تحریک انصاف کے فارم 47 والے ایم این اے ہیں، ان کے بقول وہ فارم 45 والے بھی ہوں گے. آرڈیننس کا بھی مسئلہ یہ ہے ان نا پہ اب جو ہے باقاعدہ کنٹمپٹ ہو گیا. پر اس کے لیے اب وہ کنٹمپٹ کے بارے میں فرض کیجئے باقی مدعے سے بچ جائیں تو اگر یعنی کہ اس میں ان کو ہو جائے کہ تو آپ تو توہین عدالت کے مرتکب ہوئے، تو ساتھ ہی وہ دوسرے 2 افراد یہ ہو گئے. آگے چلو، باقاعدہ وہاں پہ بھی جو ایک اور ٹریبیونل بیٹھا ہوا ہے، انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کی قومی اسمبلی کے بارے میں کہا کہ جی آپ لائیں بیان حلفی. اور لاہور والے نے وہ 6 حلقوں کی بات کی، 4 حلقوں کی، صوبائی اور باقی حلقے تو ون کین ڈس ریگارڈ، نظر انداز. لیکن وزیر اعلیٰ پنجاب ان کا حلقہ ہے اس میں، اٹک سے لے کر رحیم یار خان تک پھیلا ہوا پاکستان کا آبادی کے اعتبار سے سب سے بڑا صوبہ، ٹھیک ہے. اس کی چیف منسٹر کے بارے میں ان کے انتخاب کے بارے میں جب اس طرح کے سوالات اٹھ جائیں گے تو ایک عدم استحکام وغیرہ کا، بے ثباتی کا
माहौल तो बनेगा ना यार अदनान, इसको डिनाई तो नहीं आप तो कर आप सकते। फिर वो मामला, मुझे तो ये ट्रिब्यूनल वाला मामला भी लिंक्ड नजर आता है मखसूस नशिस्तों से, कि अगर मखसूस नशिस्तों वाला जो कानून कहता है कि उन्हीं को दे दो तनासुब के हिसाब से, जो इलेक्शन में सियासी जमातें जीत के आई, तो उस हिसाब से तो उनकी 2/3 अक्सरियत पूरी बन गई थी, आपने भी बता दिया था, नंबर पूरा हो गया था, तो वो आईनी तरमीम का उनको एक हक मिल चुका था, जो कि अब अभी नहीं है, तो सस्पेंड हो गया, आप तो वो यानी मुअत्तल है ना। मुअत्तल हो गया ना, तो वो उनके पास आईनी तरमीम का अख्तियार भी मुअत्तल हो गया एक तरह से। अदनान मेरे प्यारे, जो बात शायद मैं आपको समझाने में नाकाम हो रहा हूं वो ये है कि इस वक्त पाकिस्तान जिस माशी गर्दाम में घिरा हुआ है, साथ में दीगर मसाइल भी हैं, उसमें सियासी बहरान, सियासी तकसीम, सियासी हिजान वो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। और वो बढ़ता हम फोकस करें तो किस पे करें, और कोई नुस्खे तो है नहीं हमारे पास। मुझे ब्रेक पे जाना, मुझे एक अहम नुक्ता है उस हवाले से, जो आज सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग थी, उसमें पिटीशन थी मखसूस नशिस्तों की, उसमें उन्होंने कहा कि सुन्नी इत्तेहाद को कैसे नशिस्तें मिल सकती हैं, कानून पढ़ के बताएं। सही वकला नहीं बता मैं वो कह नहीं रहा बता हूं ना कि तो, नहीं नजर आ तो आपके मुझे जैसे मैंने आपने भी कह दिया कि मामला हल होता नजर नहीं आ रहा, अपेरेंटली बात, लेकिन तो आपने तो कोर्ट फेंक दी ना आसिफ सईद साहब का रेफरेंस देते मैंने हुए। नहीं फेंकी ना यार, इस तरह गलत बात मत किया करो, खुदा का वास्ता है। तबसरे में आई एम जस्ट ट्राइंग टू गेन एक प्रेसिडेंट का हवाला देते हुए कहा कि हो सकता है। क्या करो मेरे भाई, मैं ये कह रहा हूं कि अगर सोचते हैं कि यार अब ये जाहिर है कि कल गालिबन बहस खत्म हो जानी है, तो भाई इसका बिल आखिर अंजाम क्या होगा, तो मुमकिन अंजाम में से एक अंजाम ये भी तो हो सकता है जिसमें सुप्रीम कोर्ट कहे कि यार हम क्यों इनका गन संभालते फिरे, और हम क्यों ऐसा महसूस हो कि जैसे हमने एक फरीक को जो है शफकत की और एक को हमने धुतकार दिया। हम कहेंगे भाई आपने चूंकि ये भेग है इन मौजूआत पे, आप बैठिए और बैठकर आप अपना इनमें तरमीम कर लीजिए 2/3 अक्सरियत के साथ। उसमें फिर ये होगा कि शायद उसमें पीटीआई वाले आमादा हो जाएं, लेकिन फिर हुकूमत वाले कहेंगे कि अपोजिशन वाले हैं, पीटीआई वाले वहां अपोजिशन में हैं और पिटीशन पीटीआई की है ना। सुन तो लो ना कि पीटीआई वाले कहें कि चलो जी ठीक है, मिसाल के तौर पर, लेकिन उस सूरत में हुकूमत ये कहेगी कि इसके बाद आप हमें क्या देते हैं भाई, पॉलिटिक्स में तो भाई आपको ये चाहिए सीटें, ओके फाइन, हम आपके साथ मिलकर आईनी तरमीम एक तैयार कर लेते हैं, लेकिन उसके बाद आप हमें क्या देंगे। चलो ये लेन देन, हाँ ठीक है, ये अच्छा सियासत में ये लेन देन होता है, होना चाहिए, लेकिन उसके लिए दोनों तरफ से लेन देन का मिजाज भी तो होना चाहिए। नहीं, लेन देन का मिजाज है काफी लोगों में, नहीं। लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि जिसके पास भी स्विच है वो है कैदी नंबर 800। ये तो मैं उन्होंने कहना है नहीं होना कि ये मिजाज है कि कोई गल नहीं। आप ये समझते हैं कि ये जो कोर्ट में 2-4 मामलात हैं, ये सियासी इस्तेहकाम के लिए इनका हल जरूरी है। एब्सोल्युटली, दिस इज व्हाट आई एम सेइंग। वेरी क्योंकि इस्तेहकाम बहुत जरूरी है, और उसी इस्तेहकाम को लेके ऑपरेशन भी एक इस्तेहकाम के नाम से है, अज़्म इस्तेहकाम शायद, उस पर हम ब्रेक के बाद बात करते हैं। वेलकम बैक। 1 साल हो गया मुझे आपके साथ, मेरा कोई गिला जो आपने दूर किया हो, मतलब मैं क्या करूं, मैं अब गिले करना छोड़ गया हूं भाई। खबर पूरी होती है तो दे दिया करें, मतलब ये शशके जरूर डालने होते हैं हमें, आप वो क्या उसमें डालते हैं, कंफ्यूज कर देते हैं, आधी खबर दे के, थोड़ी जी खबर दे के। तो मैं जो मैंने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की बात की थी, उस हवाले से, ऑपरेशन के हवाले से 29 मई को आपने कुछ कहा था, आई एम कंसर्न कि मैं आप पहले खबर दे चुके हैं इस हवाले से। 29 मई को क्या कहा था सर, साहब सुनाएं। कि खैबर पख्तूनख्वा में एक बार फिर वो ऑपरेशन रद्दुल फसाद टाइप शुरू होगा। मेरा आफ्टर दिस कि जब चीन ने भी कह दिया हाँ यही लोग हैं, वो उधर भी प्रेशर डाल रहे हैं, और अटैक्स तो हो रहे हैं, गुज़श्ता 3 दिन इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस भी शुरू हो गए हैं, लेकिन ये नाकाफी है। एक जामे ऑपरेशन जो आपने कहा अब सीपैक को कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म ने जाना है, यार देखो ना, ये ऑपरेशन रद्दुल फसाद जैसा होगा, ये क्या मेरा ख्याल है कि उसी स्केल पे होगा, उससे बड़ा भी हो सकता है, उससे बड़ा भी हो सकता है। ये मैंने उससे बड़ा हो एक खास कॉन्टेक्स्ट में पूछा था, वो भी बताता हूँ, वो भी हो चुका है। 13 जून को क्या कहा था दोबारा, वो भी सुना दें ताकि फिर हम बात करें इस पर।
میرا خیال ہے کہ عید کے بعد شاید زیادہ وسیع پیمانے پر بھی کچھ آپریشن کرنا پڑیں گے. اس کی ریزن دیکھو نا کہ جب پاکستان کے وزیر اعظم کابینہ کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے یہ کہیں کہ جی میرے دورہ چین کے درمیان ہر ملاقات میں ذکر ہوا ہے کہ جی چائنیز کی سیکیورٹی کا پاکستان میں کیا عالم ہے. اچھا میں نے کوشش کیا, میں سوری یہ بتاتا چلوں, آپ نے 29 مئی سے پہلے بھی, وہ مجھے مل نہیں سکا, ٹائم کم تھا, لیٹ پہنچا میں, آپ نے 29 مئی سے پہلے بھی ایک دفعہ اس کا ذکر کیا تھا. جب خبر ہوتی ہے تو پوری دے دیا کریں. نہیں دیکھو بات یہ ہے کہ جب سفارتی ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہوتی ہے نا, تو اس پہ آپ کے ساتھ کوئی منظر عام پہ آ کے اس کو کنفرم کرنے کو تیار نہیں ہوتا. آپ کو بہت احتیاط سے ایک بات کرنی چاہیے. میرا سوال پورا نہیں. جب میں نے 29 مئی کو یہ بات کہی, اس لیے ڈیٹ میں نے خاص طور پہ ڈیٹ ڈلوائی ہے 29 مئی. مہینہ کون سا؟ مئی کا مہینہ تھا. میں یہ بھی آپ اس سے پہلے بھی کہہ چکے ہیں. جی جی. اب ڈیٹ بڑی امپورٹنٹ ہے. اب اس کے بعد ہی ہو گیا تو ساری جو اپوزیشن جماعتیں کہہ لیں, سیاسی کچھ, وہ اس کی مخالفت کرنے پہ لگے ہوئے ہیں. اب مئی میں اگر آپ کو ایک بات پتا تھی تو اس کا مطلب ہے اس کے گراؤنڈز تو بند رہے ہوگا نا. اگر آپ کو پتا ہے اس کا, یہ جو میں اس کا ذمہ دار آپ کے جان کی امان پاتے ہوئے محبوب وزیر اعظم کو دیتا ہوں. دیکھیے بات یہ ہے میرے پیارے بھائی, 3 اس میں بنیادی غلطیاں ہیں. کہ اگر آپ کی بات بالکل درست ہے کہ اگر 29 مئی کو مجھ جیسے ایک بے وسیلہ رپورٹر کے پاس, جو آج کل اتنا ایکٹیو جرنلسٹ نہیں ہے, اور پھر بھی خبر ہوتی ہے, یہ خبر آ جاتی ہے, تو یقینی طور پر بہت سارے لوگوں کے اور بھی علم میں ہوگی جن کے مجھ سے کہیں زیادہ ایکسیس ہے. سوال یہ ہے کہ انہوں نے ان کو انگیج کیوں نہیں کیا. سوال یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب جب مولانا فضل الرحمان سے ملنے گئے تھے اور ان کے ساتھ صوفے پہ بیٹھ کے تصویر اتروا کے دوبارہ اپنی مخصوص کرسی میں بیٹھ گئے تھے, جو ہر جگہ ان کے ساتھ ڈولی کی طرح جاتی ہے, کیا اس میں انہوں نے مولانا سے بات نہیں کی؟ تو یہ میرا سوال ہے آپ سے, تم میرے تو پوچھی جا رہے ہو. اچھا, کیا اگر وہ مولانا سے مل کے آئے, یہ ہے کہ آپ کو یہ تاثر دینے کی کیا ضرورت تھی. دیکھیے بات سنیں میری, ایک طرف تو ان کی بہت زیادہ لڑائی ہے. اپنے انتہائی کامیاب دورے کے بعد آپ تشریف لاتے ہیں واپس چین سے, آپ کابینہ کا اجلاس کرتے ہیں. کابینہ کے اجلاس میں آپ خاص طور پر اپنے ان ریمارکس کو, جو کہ آپ کے دورہ چین کے دوران پاکستان میں سیکیورٹی کی عدم موجودگی کے بارے میں ہوا, ظاہر ہے کہ آپ کہتے ہیں یعنی پی ٹی وی کو کہ بھائی یہ والی تم ریکارڈنگ کرو اور قوم کو بھی سناؤ. ہمیں خواب تو نہیں آیا تھا نا. ٹھیک ہوگی نا بات. چلیں, آپ وہاں پہ بھی آپ کی تسلی نہیں ہوئی. اس کے بعد چین کے ایک اہم وزیر تشریف لاتے ہیں, چونکہ وہ کمیونسٹ پارٹی کی بھی نمائندگی کرتے ہیں, اور وہاں پر مولانا فضل الرحمان کا موجود نہیں تھے. حتیٰ کہ وہاں پہ تحریک انصاف بھی گئی, علی ظفر صاحب اور رؤف حسن صاحب. ٹھیک ہے نا جی. کیا وہاں پر وہ جو چینی وزیر سب کچھ کر رہے تھے, انہوں نے ریپیٹڈلی تحفظ ہمارے ہنرمندوں کا تحفظ کی کردار نہیں لگائے رکھی. ٹھیک ہے نا بات. اچھا, جب وہ معزز مہمان تشریف لے گئے تھے تو اس کے بعد کہتے کہ بھائی جان صرف تھوڑی دیر کو رک جائیں, چائے پی لیں, ایک اور کپ. تو اب دیکھیے اس کی روشنی میں ہمارے ذہن میں یہ تجاویز ہے. ٹھیک, آپ نے ایپیکس کمیٹی بلائی اور رات کو اعلان کر دیا. کہاں سے اعلان ہوتا ہے کہ پرائم منسٹر آفس سے. یار پرائم منسٹر وہ اعلان کرنے سے قبل ہی, جیسے وہ چینی وزیر صاحب وہاں سے رخصت ہوئے تھے, کہتے جی ان کو میں ذرا خدا حافظ کہہ کے ابھی آ رہا ہوں, آپ اتنی دیر میں ایک اور چائے سر. اب وہ آ ہی گئے تھے نا. تو شہباز شریف صاحب نے اتنی نااہلی کیوں دکھائی؟ میرا سوال بیسیکلی یہ تھا کہ ایک صحافی ہے نصرت جاوید, اگر اس کو 29 مئی کو پتا ہے تو آپ تو وزیر اعظم پاکستان ہے. میں یہ بھی, آپ نے شاید اس سے پہلے بھی کہا ہوا ہے اس پروگرام میں, تو وزیر اعظم پاکستان کو پہلے سے پتا تھا تو چاہیے تھا نا تمام. وزیر اعظم پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ انہیں پنجاب سے یہ عادت پڑی ہوئی ہے ٹاپ ڈاؤن کی. بس میں فیصلہ کرتا
अच्छा नहीं, ये तो आई एम सो हैप्पी Yeah. मेरे पास मेरा पर्स नहीं होता, मैंने आपको इनाम के तौर पे पैसे देने I'm थे। आपने नहीं, आपने मेरा दिल जीत लिया यार। आपने ये कहा है कि शहबाज शरीफ साहब फैसले करते हैं, मतलब आपके मुंह में घी शक्कर कि आपने ये बात तो कम से कम मानी ना कि ही इज अ वेरी पावरफुल प्राइम मिनिस्टर इन द लास्ट 15 ईयर ऑफ पाकिस्तान। नहीं, फॉर द लास्ट 2000 इयर्स ऑफ पाकिस्तान। मंजो के बाद मेरा ख्याल है पहली मरतबा इतने कामयाब या छोड़ा। ये आपने ये तो माना ना कि फैसला शहबाज शरीफ करते हैं। सर, फैसला तो उनके दफ्तर से ही जारी हुआ है ना, तो मैं उसको खबर भी आ रही है, वो भी मैं यहाँ दे दूं। आप जैसे मेरे महबूब वजीर आजम हैं, तो आपके महबूब वजीर आला अली अमीन गंडापुर साहब, KPK में एक पार्लिमानी कमेटी की मीटिंग हुई KPK गवर्नमेंट की, तो उस पर यह फैसला हुआ कि हम ये जो ऑपरेशन है इसको मुस्तरद करते हैं, तो फैसला जो है जिरगा करे। लेकिन उसमें अगर आप बुरा ना मानिए, जरा दोबारा चेक कर लीजिएगा अपने सोर्सेज को। हाँ, कि वजीर आला साहब खामोशी से साथ अपने साथियों को ये भी कह रहे हैं कि यार अगर फैसला कर ही लिया ऑपरेशन का तो हम रोक तो नहीं सकते ना। उन्होंने ये कहा कि मुझे कल कुछ नहीं बताया गया। उन्होंने ये कहा है कि अज़्म का जिक्र हुआ था, इस्तेकाम का भी जिक्र हुआ था, ऑपरेशन का लफ्ज इस्तेमाल नहीं हुआ। लेकिन ये तो उनकी एक पब्लिक पोजीशनिंग है ना। लेकिन इसमें जो मेरे लिए सबसे ज्यादा जो अफसोसनाक बात है कि ये देखो, इस मौजूदा हुकूमत की सबसे बड़ी कोताही ये है, दे डोंट नो हाउ टू सेल देयर स्टोरी। अदनान साहब, मैं आपसे अर्ज करता हूं कि आप नाक को यूं पकड़ें या यूं पकड़ें, आपको ये ऑपरेशन हर सूरत करना है। पूछे क्यों? अगर ये ऑपरेशन नहीं होगा तो CPEC 2 शुरू नहीं होगा। आपने उसको लिंक कर दिया CPEC 2 से। यस सर, CPEC 2 जो है वो अगर नहीं होता, CPEC 2 का मकसद क्या है कि पहला तो है ना जी, ये सड़कें बने। ये सड़कें भैया इस वजह से नहीं बनी थी कि यहाँ पर गाड़ियां गुजरेंगी और ये था कि इनके इर्द गिर्द जो है सनती जोन होंगे, वहां पे कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज जो हैं, चीनी सरमायाकार, पाकिस्तानी सरमायाकार, ये जो B2B इंटरेक्शन वगैरह था, वहाँ कुछ ऐसी सनतें लगाई जाएंगी जो प्राइमरीली एक्सपोर्ट ड्रिवन होंगी। बहुत सारे टेक्सटाइल के कारखाने को यहाँ शिफ्ट कर देगा चीन कि चलो भाई अभी सस्ती लेबर भी हो जाए, बिजली इतनी महंगी है नुसरत साहब बाबू। लेकिन उसी में यही है ना कि जो हमने जो अभी कैपेसिटी पेमेंट कर करके सर्कुलर डेट जो बढ़ रहा है बिजली का, उसका खरीदार कोई नहीं है ना। इंडस्ट्री के हवाले से ज्यादा बाबा, बिजली तो तुम इंडस्ट्री के लिए बनाते हो ना यार, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड। अगर ये सनती जोन नहीं बनेंगे तो वो सर्कुलर डेट तो बढ़ता ही रहेगा। वो बढ़ता जाएगा क्योंकि बिजली का खरीदार कोई नहीं होगा। अगर सनती जोन बनेंगे तो मुल्क की इकोनॉमी बेहतर होगी, रोजगार होगा। बट आपने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम को उससे कनेक्ट कर दिया यार। बाबू, मैं इसीलिए ना, वरना अब आपको कौन सी जबान में वो बेचारे चीनी वजीर यहाँ आके कहकर जाते, इंग्लिश तो बोले समझ तो आइए सबको। उन्होंने कैटेगोरिकली आपको कहा है, पब्लिकली कहा है कि भाई हमारा सरमायाकार जो है, हमारे यहाँ का हुनरमंद जो है, वो पाकिस्तान जाने से घबराता है। अच्छा, एक और बात भी, एतराज सिर्फ KPK गवर्नमेंट कर रही है, ये ऑपरेशन एक सूबे के लिए तो नहीं है। नहीं, आप ज्यादती की बात है। अगेन उसमें इनकी सेलिंग पॉइंट गलत है। ये तासुर ये गया है कि जैसे ये ऑपरेशन सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में होना है। ये किसने तासुर दिया? गवर्नमेंट ने, हुकूमत ने, बिकॉज ऑफ देयर बैड सेलिंग, बिकॉज ऑफ देयर लैक ऑफ कैपेसिटी, बिकॉज अगर आप स्टोरी, मैं आपको सीरियसली बता इंफॉर्मेशन रहा हूं। और ये इतना खुदा न खास्ता, मैं ये समझता हूँ कि ये इतनी फजूल बात है। देखिए, क्या आपके ख्याल में जड़ावाला में इंतखा पसंदी नहीं हुई? सरगोदा में नहीं हुई? बलूचिस्तान तो अब सवात में हुई, इंटीरियर से ये आप कैसे आपने बना लिया कि जैसे ये सिर्फ जो है। और दूसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है, जो आपने इस गुफ्तगू में भूल रहे हो, क्या हमें पूरा यकीन है कि जब अगर हमारे अपने यहाँ के आपकी मुंतखब सूबाई हुकूमत, उनके बेसिक राइवल मौलाना फजलुर रहमान, साथ में अवामी नेशनल पार्टी, वो तीनों मिलकर कहेंगे नहीं जी नहीं, हम अपने इधर नहीं होने देंगे ये। उस सूरत में आप मुझे बताइए, ये जो ऑपरेशन है
बगैर अफगानिस्तान की कोऑपरेशन के हो सकता नहीं हो सकता। वो कहते हैं इसमें एक आपको और तो बात अपने लोग राज नहीं इसमें हैं, तो एक और बात भी ब्रेक पे जाने के Please दूसरा try to साहब understand. हवाला दे थे कि ज़रब अज़ब और इस्तेहकाम से ज्यादा ग्रैंड इसलिए होगा कि अगर जरूरत पड़ी तो अफगानिस्तान में जो महफूज ठिकाने हैं यस सर, उनको भी निशाना बनाया जाए। मैं इसीलिए तो आपको कह रहा हूँ इट्स अ वेरी सीरियस सिचुएशन। ब्रेक पे जाना है, ये सिर्फ और KPK मेरा के लिए ख्याल नहीं। है कि कोई ऐसा हर्ज नहीं है ये इन कैमरा इजलास को ला लें, क्योंकि इन कैमरा इजलास में सियासतदान बोलते बालते कुछ नहीं है। इसमें फिर इन कैमरा सुनने बुलाया पर जाए, हाँ बुलाया जाए, why not? उस पर खुल के बोलेंगे, मौलाना साहब भी बोलेंगे, गौहर साहब भी बोलेंगे, उमर अयूब इससे साहब भी बोलेंगे। पहले जो इन कैमरा इजलास हुए हैं उधर से ऐसी कोई खबर आई नहीं। एक मरतबा अली वजीर और वो बोले थे, वो कौन था, मोहसिन दावर। चलो जी, इन कैमरा बुला के ब्रेक का कहा जा रहा है। और जाते जाते ये ऑपरेशन सिर्फ KPK के लिए नहीं है, नुसरत साहब ठीक कह रहे हैं, GB से कराची तक पूरे पाकिस्तान के लिए इट हैज टू बी, इट एक कांट ब्रेक। बी कन्फाइंड टू वन एरिया यार, ये इट्स अ बैड सेलिंग ऑफ अ स्टोरी। वेलकम बैक। टाइम की कमी है नुसरत साहब, पीपल्स पार्टी बड़ा इंपॉर्टेंट है, अगर बजट पास कराना है तो क्या इतलात है, किसी को मुलाकात हुई हो, पता लगा हो कि पीपल्स पार्टी राजी हुई है या नहीं हुई? यार मेरी बराह रास्त किसी से मुलाकात नहीं हुई, मैं गया भी था हालांकि हफ्ता इतवार, लेकिन वो आजकल हमारे मुंतखब नुमाइंदों को इतनी गर्मी लगती है कि वो अपने पार्लियामेंट लॉजेस से बाहर आने को आमादा नहीं होते। जो होते हैं वो नीचे हाउस में या फिर लॉबी में, हाउस में भी कोई डिबेट होती नजर नहीं है। अरे भाई, ये मेरी जिंदगी का 1985 से यार बजट सेशन कवर करता रहा हूँ। आप यकीन मानो, अगर कौमी असम्बली में वाक़तन बजट ज़ेर बहस होता तो हमारे तीनों सेगमेंट जो हैं उसकी नज़र होती। होने तो चाहिए वैसे तो। अब इस वक्त भी हम कैसे डिस्कस करें? मस्ती खेल साहब की मस्तियां हैं, जवाबन ख्वाजा आसिफ साहब की खरमस्तियां हैं। यानी तुम मुझे एक ऐसी तकरीर बताओ जिसमें आप ये कहें कि वजीर खजाना के अलावा किसी एक हुकूमती रुकन ने खड़े होकर कहा हो कि जनाब हमारी इस बजट के पीछे ये फिलॉसफी है, ये हमारे टाइमलाइन है, और इसको मद्देनजर रखते हुए हम मुल्क की मईशत को बहाल इस अंदाज में करते हैं। वो तो नहीं है, ठीक है। अब आसिफा भुट्टो साहिबा की कल पहली तकरीर थी, अच्छी उन्होंने तकरीर की, और उन्होंने एक उस पे क्रिटिसिज्म किया है क्योंकि पीपल्स पार्टी का ये कहना है कि हमें ऑन बोर्ड नहीं लिया गया। आसिफ साहब ने तो उसको शायद अवाम दुश्मन बजट कह दिया। ठीक है, मतलब कि जब आपको ऑन बोर्ड नहीं लिया गया तो यू हैव अ राइट, यू डिजर्व द राइट, लेकिन सवाल वही उठता है ना जो मैं तुम्हें बार बार कहता हूँ कि इन द एंड क्या वाकई पीपल्स पार्टी ये चाहेगी कि वो इस बजट को नाकाम बनाते? क्योंकि अगर बजट नाकामी का मतलब है शहबाज हुकूमत जाए, या तो पीछे को खिचड़ी तैयार है कि PTI से कोई गुफ्तगू है, वो भी नहीं है, तो वो तो है नहीं। तो बिल आखिर आपको अपनी तमाम तकारीर और तहफ़्फ़ुज़ात के इजहार के बावजूद ये बिल पास कराना है अपेरेंटली, और वो अपना सबसे डाटे भी कह चुके हैं कि फैसल वाडा साहब डंक, वो तो कहते हैं डंके की चोट पे। तो डंके की चोट पे भाई वो कह सकते हैं ना, तो उनकी बात अभी तक दुरुस्त साबित हुई ना। आखिर उनके लिए आमन्ना सदकना कहने के लिए पीपल्स पार्टी और MQM अपने तमाम तर बाहमी इख्तलाफात के बावजूद यकसू हैं। यकसू है, ठीक है। तो जब वो एक ऐलान करते हैं तो सही करते हैं वो। अच्छा, मुझे मेरे जी बोले नहीं बताओ। अच्छा, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि आप, क्योंकि मैं तो ये समझ रहा हूँ कि पीपल्स पार्टी जो है वो अवामी मफाद के लिए, अवाम को रिलीफ देने के लिए इस हद तक नाला है कि वो कह रही कि नहीं यार ये तो बजट नहीं पास होना चाहिए, तो इसलिए उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं बहुत सारे। मुझे नहीं मतलब, जैसे आसिफा भुट्टो की तकरीर यकीनन बहुत क्रिटिकल थी, यकीनन बहुत पावरफुल भी थी, हाँ? लेकिन वो अपनी जमात के लोगों को इस बात पर रजामंद करती सुनाई नहीं दी कि हमें क्यों ना हम इसको मुस्तरद करते। नहीं, लेकिन अगर अच्छा, अली हैदर गिलानी ने बहुत अच्छी तकरीर की है, आई वाज़न्ट एंटिसिपेटिंग कि वो इतनी, लेकिन उनका ज्यादा जो है वो रुख वो तख्त लाहौर को बुरा भला कहने पर सर्फ हो गया। मतलब ही हैज अ केस टू परस्यू कि शेरी रहमान साहब बैठ के या मरी साहब बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हूँ कि देखिए ये मुतालबात थे जो हमारे मान लिए गए अवाम की सहूलत के रिलीफ के लिए, अब हम बजट पास करा। हो सकता ही हो जाए, ये हो सकता है, लेकिन मैं आपसे दोबारा ये अर्ज कर रहा हूँ कि मुझे एक, मैंने बहुत दिन पहले भी आपको कहा था, मैं आपको दोबारा कह रहा हूँ,
मैं एक पाकिस्तानी सहाफ़ी की हैसियत से और पाकिस्तानी शहरी होते हुए ये जानना चाहता हूँ कि इस बजट में वो क्या इम्पोर्टेंट बातें हैं जो कि पीपल्स पार्टी को हजम नहीं हो रही। मुझे अभी तक नहीं कुछ वो अभी तक पीपल्स पार्टी ने बताई भी नहीं कहीं आगे, बट उनको तहफुजात हैं, बस वो यही कहते हैं। टाइम खत्म हो गया नाज़रीन, इस उम्मीद के साथ कि इस बजट में कोई रिलीफ दिलवाने में पीपल्स पार्टी या अपोजिशन कामयाब हो जाए आपके लिए और मेरे लिए, जो कि लगता नहीं है, तो दुआ ही की जा सकती है। पर ख्याल रखिएगा, कल मुलाकात होती है। अल्लाह हाफ़िज़।